अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मुसलमानों के लिए जब भी इबादत की बात आती है, चैरिटी की बात आती है, अल्लाह की कुर्बत की बात आती है, मगफिरत की बात आती है, तो फौरन हमारे दिमाग में रमज़ान के 30 दिन आते हैं। और इसमें कोई शक नहीं है कि रमज़ान एक बहुत ही मुकद्दस महीना। हम बचपन से लेकर अब तक और हमारे बड़े भी रमज़ान की पूरी तैयारी करते हुए आए। और जैसे ही रमज़ान आता है, मस्जिदें भर जाती हैं, कुरान खुल जाते हैं, चैरिटी के लिए ख़जानों के मुंह खोल दिए जाते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हर साल हर मुसलमान अपनी तरफ से भरपूर कोशिश करता है कि वो गुनाहों से बचे और ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां करे, क्योंकि वो रमज़ान की फजीलत के बारे में जानता है। इसी तरीके से हम मुहर्रम की फजीलत के बारे में जानते हैं। हमारे दिमाग में मुहर्रम का कॉन्सेप्ट भी आता है, रबीउल अव्वल का कॉन्सेप्ट आता है, बहुत ही मुकद्दस महीना। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमें कभी भी जिलहज्जा के 10 मुकद्दम दिनों के बारे में नहीं बताया गया। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह फजर में आयत नंबर 1 और 2 में, कसम है सुबह की और कसम है 10 रातों की। इमाम इब्ने कसीर, बेसिकली इब्ने कसीर जो है वो एक तफसीर है कुरान पाक की, जो इमाम इस्माइल बिन कसीर ने लिखी। वो फरमाते हैं कि ये 10 रातों का जो जिक्र है, ये जिलहज्जा के 10 दिनों के बारे में कहा जा रहा है। जिलहज्जा के पहले 10 दिन की इंपॉर्टेंस का अंदाजा आप इस हदीस से लगा सकते हैं कि हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही बुखारी की हदीस नंबर 969 है, कि जिलहज्जा के पहले 10 दिन में किए जाने वाला अमल पूरे साल में किसी भी दिन किए जाने वाले किसी भी अमल से अफजल और बेहतर है। तो सहाबा ने आपसे पूछा कि या रसूलल्लाह, जिहाद से भी ज्यादा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जी हाँ, जिहाद से भी ज्यादा, मां सिवाय इसके कि कोई शहीद हो जाए। सबसे दिलचस्प बात जो मुझे जिलहज्जा के पहले 10 दिन के बारे में लगती है, वो ये कि इन 10 दिनों में आप दीन के 5 पिलर्स यानी इस्लाम के 5 इंपॉर्टेंट रुकन की अदायगी कर सकते हैं। मतलब इन 10 दिनों में आप एडिशनली हज का फरीजा भी सर अंजाम देते हैं। और रोजे की बहुत ज्यादा फजीलत है, बहुत ही ज्यादा फजीलत है। सही हदीस है कि हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस किसी ने योम अरफा का रोजा रखा, उसके पिछले साल के और अगले साल के गुनाह माफ कर दिए जाते हैं, जो इस चीज को जाहिर करती है कि योम अरफा का रोजा मुकद्दस तरीन इबादत। इसी तरह मुस्नद अहमद की हदीस है, हदीस नंबर 287, कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये 4 काम कभी नहीं छोड़ते थे। वो योम अशूरा का रोजा कभी नहीं छोड़ते थे, वो योम अरफा का रोजा कभी नहीं छोड़ते थे, वो महीने में 3 रोजे लाजमी रखते थे, और वो फजर की सुन्नतों को लाजमी अदा करते थे। इन सारी चीजों को मद्देनजर रखते हुए मैंने एक लिस्ट तैयार की है इन 10 दिनों के हवाले से, कि इन 10 दिनों में हमें ये 10 काम लाजमी करने चाहिए। सबसे फॉरमोस्ट काम जो हमें लाजमी करना चाहिए इन 10 दिनों में, वो है जमात के साथ नमाज की अदायगी। दूसरे नंबर पे इंपॉर्टेंट काम जो हमें लाजमी करना चाहिए, वो है हज की अदायगी, क्योंकि हज स्पेसिफिकली सिर्फ इसी महीने में आता है, पूरे साल के इस महीने में आता है। तो अल्लाह ने अगर आपको इस्ताकात दी है, अल्लाह ने अगर आपको हिम्मत दी है, इतने माल से नवाजा है, तो आप हज जरूर करें। तीसरे नंबर पे आप रोजा जरूर रखें। पहले 9 दिनों का रोजा जो है वो बहुत ही ज्यादा अहमियत का हामिल है। चौथे नंबर पे जो आप काम कर सकते हैं इस जिलहज्जा के पहले 10 दिन में, वो चैरिटी है। जितनी चैरिटी हो सकता है वो आप करें। 5वें नंबर पे जो आप काम कर सकते हैं वो अल्लाह का जिक्र है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह के नजदीक जिस काम की सबसे ज्यादा फजीलत है वो अल्लाह का जिक्र है। 6th नंबर पे जो आप काम कर सकते हैं वो कुर्बानी है। अगर अल्लाह ताला ने आपको हिम्मत दी है तो आप अल्लाह की राह में खून जरूर बहाएं, किसी जानवर का ऑब्वियसली।
اور قربانی کی ادائیگی ضرور کریں۔ 7ویں نمبر پہ جو آپ بہترین کام کر سکتے ہیں وہ قرآن کا مطالعہ ہے۔ آپ قرآن لازمی پڑھیں اور کوشش کریں ترجمے اور تفسیر کے ساتھ پڑھیں۔ قرآن بیسیکلی ہدایت کی کتاب ہے، تو ہم الف لام میم سے 30 ثواب تو لے لیتے ہیں، لیکن قرآن کو اگر ترجمے اور تفسیر کے ساتھ پڑھیں تو ہمیں زندگی بھر کی ہدایت بھی مل سکتی ہے، جو 30 نیکیوں سے کہیں ہزار گنا اوپر ہے۔ 8ویں نمبر پہ جو آپ کو کام کرنا چاہیے وہ دعا ہے۔ میں ہمیشہ ایک بات کہتا ہوں کہ دعا ایک آرٹ ہے، ہمیں دعا مانگنے کی بھی پریکٹس کرنی چاہیے، ہمیں دعا مانگنا سیکھنی چاہیے۔ تو دعا لازمی کریں اور فارگیونیس کی دعا کریں، اللہ تعالیٰ سے بخشش کی دعا کریں، اپنے بڑوں کی اور اپنی غلطیوں کی معافی مانگنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ کو بتائیں آپ کتنے عاجز ہیں، آپ کتنے حقیر ہیں، کتنے نادان ہیں، غلطیوں سے بھرے ہوئے ہیں۔ جب آپ اس نسبت سے یا اس ایٹیٹیوڈ سے اللہ تعالیٰ سے بات کرتے ہیں کہ میں خالی ہاتھ ہوں، ہے ہی کچھ نہیں، تو ہی سب کچھ ہے، یقین کریں آپ پر اللہ کا فضل ہو۔ 9 نمبر پہ جو آپ کام کر سکتے ہیں وہ یہ ایکولی امپورٹنٹ ہے، سارے اس میں کوئی نمبرنگ نہیں ہے لیکن ایکولی امپورٹنٹ ہے، وہ سنت کی ادائیگی ہے۔ آپ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کو ادا کریں، وہ آپ کی نیکیوں کو ڈبل کر دے گا۔ ایک تو نیکی اوپر سے وہ نیکی جو نبی نے خود بھی کی، تو اس کی فضیلت ہی الگ ہے۔ 10ویں نمبر پہ جو آپ کام کر سکتے ہیں وہ اپنے بیہیویئر کو اچھا کریں، اپنے اخلاق کو بلند کریں، اپنے کردار کو بلند کریں، لوگوں سے ادب سے بات کریں، بڑوں کو ادب کی نظر سے دیکھیں، چھوٹوں کو شفقت کی نظر سے دیکھیں۔ معاشرے میں استحکام کے لیے جو کچھ کرنا پڑتا ہے وہ کریں۔ اگر آپ کے چپ ہو جانے سے یا بات نہ بڑھانے سے خاندانوں کا میل ہو جاتا ہے یا بات ختم ہو جاتی ہے تو پہل کریں۔ اپنے اخلاق کو اتنا بلند کریں کہ دیکھنے والا کہے کہ یہ اس نبی کی امت میں سے ہے۔ آپ خود کو کبھی دیکھیں آپ کس نبی کی امت ہے، تو اپنے بیہیویئر کے اوپر کام کریں اور لوگوں کو درگزر کریں، معاف کر دینے کا شیوہ اختیار کریں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ نے پچھلے سال کوئی عبادت نہ کی ہو، یا یہ پورے سال، کیونکہ سال ختم ہو رہا ہے، ہو سکتا ہے آپ نے پورا سال کوئی عبادت نہ کی ہو، روزے نہ رکھے ہو، چیریٹی نہ دی ہو، کوئی نیکی کا کام نہ کیا ہو۔ یقین کریں یہ آپ کے لیے بہترین موقع ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کر سکتے ہیں۔ ان تمام تر برائیوں کو، بدعمالیوں کو، بدسلوکیوں کو اللہ کی رحمت میں کنورٹ کر سکتے ہیں ان 10 دنوں میں اپنے ایٹیٹیوڈ کو بدل کے۔ ذکر سے، نماز سے، چیریٹی سے، روزے سے، اپنے بیہیویئر سے۔ اور اگر آپ نے پچھلے سال یا اس سال میں بہت ساری نیکیاں کی، بڑی چیریٹی کی، لوگوں کا بڑا خیال رکھا، لوگوں کو ہمیشہ خوش رکھا، اپنے کردار کو اچھے طریقے سے نبھایا، جماعت کے ساتھ اپنے دوستوں کو بھی شامل کیا، مطلب تمام طرح اپنے حق ادا کیے، پھر بھی یہ 10 دن آپ کے لیے بہت مقدم ہے، پھر بھی یہ 10 دن آپ کے لیے بہت مقدس ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ تھینک یو سو مچ۔